अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका मेज़बान राशिद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल RS TV। नादरीन, ग्रामीण साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से आज हजरत इंसान ने तरक्की की है, उन राहों को हमवार किया है जिनका तस्वर भी चंद साल कबल तक नामुमकिन था। ताहम इस सफ़र में कई इंसानों ने अपना किरदार अदा किया, कई साइंसदान आए, उन्होंने अपने नज़रियात पेश किए, यूं ये सिलसिला चलता रहा। ताहम वो नाम है जिसे दुनिया एक बाबा साइंस के नाम से जानती है। इस शख्स की सलाहियतों ने नस्ल इंसानी को वो रहनुमा असूल बख्शे हैं जिनकी बदौलत सदियों किस्म की आसानियाँ पैदा की जा चुकी हैं। आज के ज़ेर नज़र वीडियो में हम आपको उसकी ज़िंदगी के हवाले से चंद अहम हक़ाइक़ बताएंगे। इससे कबल के साइंस के इस अजीम शख्स के तर्ज ज़िंदगी के मुतालिक जानने की कोशिश की जाए या हस्ब रवायत चैनल पर आने वाले नए दोस्तों से दरख्वास्त है कि पहले RS TV चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ ही मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीख़ के मौज़ूआत पर मबनी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो आइए नाज़रीन, चलकर साइंस की दुनिया के इस अजीम शख्स का अहवाल जानते हैं। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, ज़माना तालिब इल्मी में कई तालिब इल्म ऐसे भी होते हैं जिन्हें साइंस की मज़मूनों में दिलचस्पी नहीं होती और वो कहते हैं कि अगर न्यूटन के सर पर सेब न गिरा होता तो आज उन्हें साइंस न पढ़ना पड़ती। ये तो खैर मजाक की बात है। दर हकीकत इस दुनिया के सरबस्ता राजों से पर्दा उठने के लिए सेब गिरा और उसने न्यूटन को बुलंदी पर पहुंचा दिया। तबियाती साइंस का रुख मोड़ने वाला ये सेब 1666 में एक पेड़ से गिरा, जिसे देखकर न्यूटन सोच में डूब गया कि अगर ये सेब जमीन की तरफ इसी सिमत में गिरे और गिरता चला जाए तो तकरीबन जमीन के मरकज से होकर गुजर जाएगा। न्यूटन की तारीफ इस बात में भी है कि उसने हर तरह के उलझे हुए मसले को हरकत के कवानीन के मदद से समझना आसान कर दिया। इसके अलावा ज़मीन के गिरने वाली चीज़ों से लेकर तमाम सियारों की गर्दिश को एक आसान से कानून में समो दिया। उन चीज़ों का इस ज़माने के साइंसदानों पर इतना असर था कि ये तस्वर कर लिया गया है कि हर तरह की हरकत को न्यूटन के कानून की मदद से समझा जाता है। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, न्यूटन 4 जनवरी 1643 को इंग्लिस्तान के ज़िला लिंकाशायर में पैदा हुआ। बाज़ किताबों में न्यूटन की तारीख पैदाइश 25 दिसंबर भी दर्ज है। सर आइजक न्यूटन के वालिद का नाम भी आइजक न्यूटन ही था। जूनियर न्यूटन के वालिद सीनियर न्यूटन एक किसान थे जो अपने बेटे की पैदाइश से 3 माह कबल ही वफात पा गए थे। जब न्यूटन 3 वर्ष का था तो उसकी माँ ने दूसरी शादी कर ली और न्यूटन अपनी नानी के हमरा रहने लगे। जब न्यूटन 12 वर्ष का हुआ तो उसकी माँ उसे दोबारा अपने साथ ले गई। न्यूटन की माँ उसे किसान बनाना चाहती थी, मगर न्यूटन की तवज्जो अपने आबाई पेशे की जानिब न थी। न्यूटन ने इब्तदाई तालीम लिंकाशायर के किंग्स स्कूल से हासिल की। न्यूटन के अंकल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट थे। उन्होंने जब न्यूटन की फितरत ज़हानत को देखा तो उसकी वालिदा को उसे कैम्ब्रिज में दाखिल करवाने का मशवरा दिया। न्यूटन जब कैम्ब्रिज पहुंचा तो वो 17वीं सदी के साइंसी नजरियात के अरूज का ज़माना था। यूनिवर्सिटी में कहीं गैरलू की फलकियाती असूल ज़ेर बहस थी तो कहीं डिकार्ड के फलसफे पर गुफ्तगू जारी थी। नाज़रीन ग्रामी, यूरोप की दीगर यूनिवर्सिटियों की तरह कैम्ब्रिज में भी कवानीन फितरत को अरस्तू के फलसफे की नज़र से देखा जाता था। इस बहस में न्यूटन कूद पड़ा और अपनी शाहराए आफाक किताब कुदरती फलसफे के हिसाबी असूल लिखकर साइंस की दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया। ये किताब साइंसी तारीख की अहम तरीन किताब मानी जाती है जिसमें क्लासिकल मैकेनिक्स असूलों को बयान किया गया है। इस किताब में कशिश शक्ल के कानूनों और कवानीन हरकत पर भी बहस की गई है। न्यूटन की तीसरी कानूनी हरकत यानी हर अमल का रद्द अमल होता है, उसने न सिर्फ साइंसी मैदान में इनकलाब बर्पा कर दिया बल्कि ये कानूनी दीगर उलूम फनून में भी यकसा अहमियत का हामिल बन गया। न्यूटन से पहले भी लाखों सेब गिर चुके थे, मगर न्यूटन वो पहला शख्स था जिसने सेब गिरने की वजूहात के बारे में सोचना शुरू किया। उस एक सेब ने न सिर्फ न्यूटन को सोचने पर मजबूर किया बल्कि आइंस्टाइन को भी गौर फिक्र के रास्ते पर आगे बढ़ने का मौका फराहम किया। न्यूटन ने रंग और रोशनी की कवानीन पर भी बहस की, जिससे आगे चलकर थॉमसन एडिसन को भी रोशनी मिली और उसने बल्ब ईजाद करके सारी दुनिया को रोशन कर दिया। नाज़रीन ग्रामी, न्यूटन ने हमें कायनात को समझने के लिए नई राहें दिखाई जिन्हें आज भी बहुत इज्जत व तकरीम दी जाती है। उसने बहुत से नजरियात पेश किए और अपने उन नजरियात पर तहकीक करके बहुत से साइंसी गलतियों को सुलझाया। न्यूटन की यही कवानीन आज स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ाए जाने वाले फिजिक्स की बुनियाद है। दरसी किताब के मुताबिक एक सेब दरख्त से टूटकर न्यूटन के सर पर आ गिरा तो उस वाक़े ने उसे सोचने पर मजबूर कर दिया कि ऐसा क्यों हुआ।
یہ سوال اس کے دماغ میں آنے کی دیر تھی کہ اس نے جواب تلاش کرنے کے لیے بہت سے مشاہدات اور تحقیقات کرنے شروع کر دی۔ اس کیوں کا جواب تلاش کرتے ہوئے نیوٹن نے ایک قوت دریافت کی جسے آج ہم گریوٹی یعنی کشش شکل کے نام سے جانتے ہیں۔ نیوٹن نے ہی ہمیں بتایا کہ اس قوت کی وجہ سے ہی ہم اس زمین کی رہ پر ایسے چپکے ہوئے ہیں جیسے کسی گیند پر کوئی شے چپکی ہوئی ہے۔ یہ قوت صرف زمین کی ہی نہیں بلکہ سورج بھی زمین سے کئی درجے زیادہ طاقتور ہے، جس کے ذریعے نظام شمسی کے تمام سیارے سورج کے گرد مہو گردشیں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کشش مختلف کہکشاؤں کے درمیان بھی موجود ہے اور اسی کی وجہ سے بہت سے کلیوسٹرز یعنی ستاروں کے جرمٹ بن جاتے ہیں جن میں لاکھوں کہکشائیں ہوتی ہیں۔ یہ اس عظیم انسان کی خیالات تھے جس نے سائنس کو ایک نئی ڈگری پر رواں کیا تھا۔ ناظرین گرامی، نیوٹن نے یہ کشش شکل کی باتیں ہوا میں نہیں کی تھی بلکہ اپنی اس تحقیق کو اپنے ریاضی کے اصولوں کے فلسفے پر مرتب کی گئی کتاب میں تفصیلاً لکھا اور فارمولے بھی دیے۔ اس کے علاوہ اور نیوٹن کے کارناموں میں سے ایک کارنامہ جس نے کائنات کے بارے میں ہمارے نظر کے دائرے کو اور وسیع کر دیا، یہ کارنامہ دوربینی کی ایجاد ہے۔ ویسے تو سب سے پہلے دوربینی گیلیلیو نے ایجاد کی تھی، لیکن نیوٹن کی بنائی ہوئی دوربینی نئے انداز کی تھی اور زیادہ مفید بھی تھی۔ ہبل دوربینی جو زمین کے گرد چکر لگا رہی ہے، یہ بھی بالکل ایسی ہی ہے۔ یہ بھی نیوٹن کی ایجاد کردہ دوربینی کے اصولوں پر کام کرتی ہے اور آج اسی دوربینی سے سائنس کو کائنات کی صحیح عمر کے بارے میں معلوم ہوا ہے۔ نیوٹن کی دوربینی کا اندازہ اس قدر سادہ اور آسان ہے کہ کوئی بھی آسمان کو دیکھنے کا شوق رکھنے والا اپنے گھر میں بھی ایسی ایک خوردبینی بنا سکتا ہے۔ نیوٹن نے عام آنکھ کو دکھائی دینے والی سفید روشنی کو بھی چیر کر ہمیں بتایا کہ یہ روشنی 7 رنگوں میں سے مل کر بنی ہے اور اس کے علاوہ بہت سی نہ نظر آنے والی روشنی کے قسمیں بھی دریافت کر لی گئی ہیں۔ RS-TV کے معزز دوستو، عظیم سائنسدان نیوٹن 31 مارچ 1727 کو اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اگر نیوٹن نہ ہوتا تو نہ آئنسٹائن کو فکر کرنے کے لیے زاویے میں سر آتے اور نہ ہی ایڈیسن روشنی کے زاویوں پر غور کرتا اور دنیا شاید اندھیرے میں ہی رہ جاتی۔ نیوٹن، آئنسٹائن اور ایڈیسن کے قوانین، طبیعت سے الیکٹرونکس کے علم نے جنم لیا اور کمپیوٹرز کی ایجاد ممکن ہو سکی۔ سیب کے گرنے کے اس تاریخی واقعے نے سٹیفن ہاکنگ کو وقت کی مختصر تاریخ لکھنے کا وقت بھی مہیا کر دیا۔ بل گیٹس نے ونڈوز بنا ڈالی جس کی وجہ سے انسان نے ترقی کے راستے پر کچھوے کی طرح سفر طے کرنے کے بجائے روشنی کی رفتار سے سفر طے کرنا شروع کر دیا۔ آج انسان زمین کے ذرات کے باریکیوں سے لے کر کائنات کی وسعتوں میں نئے جہانوں کی تلاش میں مصروف عمل ہے۔ نیوٹن کی ایک اور دلچسپ کہانی اس طرح ہے کہ کسی نے نیوٹن سے پوچھا کہ آپ نے پوری دنیا کو اپنی کارناموں سے متاثر کیا ہے، کیا کوئی ایسا خوش نصیب شخص ہے جس نے آپ کو متاثر کیا ہو؟ نیوٹن نے سر ہلاتے ہوئے کہا، جی ہاں، میرے ملازم نے۔ سوال کرنے والا حیرانی میں مبتلا ہوا اور پوچھا کہ وہ کیسے؟ نیوٹن نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ سردیوں کے موسم میں ایک دن میں ہیٹر کے قریب بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک مجھے ہیٹر کی وجہ سے گرمی محسوس ہونے لگی۔ میں نے اپنے ملازم کو بلایا، وہ جلدی سے کمرے میں داخل ہوا۔ میں نے اسے ہیٹر دھیما کرنے کی درخواست کی، جس پر میرے ملازم نے ہنستے ہوئے کہا، صاحب آپ بھی کمال کے آدمی ہیں، مجھے بلانے کے بجائے اگر کرسی تھوڑی سی پیچھے کر لیتے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا۔ دوستو، کون جانتا تھا کہ 55 میں کتابوں سے دور رہنے والے نیوٹن کا نام ایک دن خود کتابوں میں سنہرے حروف سے لکھا جائے گا۔ جس بچے کو لوگ ناکام انسان کہتے تھے، آج پوری دنیا اس کی کامیابوں کی معترف ہے۔ دوستو، آج کی یہ تھی ویڈیو۔ امید ہے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ساتھ ہی کھڑے بیل آئیکن پر ضرور دبانا تاکہ ہر دنیا کی مفید معلومات آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔